प्यारे तलबा तलबात, आज हम 12वीं जमात में मजमून तारीख में इसका 8वां सबक आलमी जंगे और भारत। हम सभी जानते हैं कि दुनिया के अंदर बड़े पैमाने पर दो बड़ी जंगे हुई जो आलमी तारीख में पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम के नाम से जानी जाती है। पहली जंग अजीम 1914 से 1918 तक चली। इस जंग में बेशुमार बेगुनाह लोगों की जानें गई और करोड़ों की मिल्कियत बर्बाद हो गई। इससे भी आलम इंसान ने कुछ सबक नहीं लिया और पहली जंग अजीम का नतीजा ये हुआ कि जो शिकस्त खुर्दा जो ममालिक थे जैसे जर्मनी और उसके दोस्त ममालिक, उन पर मफ्तूहा मुल्कों ने आहनत आमेश शराइत आयद कर दी, जिसमें वर्साय का एक मुआहदा है, ये जिसको वर्सलीस का मुआहदा भी कहते हैं। दरअसल वर्सलीस के मुआहदे के बाद में मजलिस अक़वाम का क़याम हुआ। दुनिया के तमाम मुल्कों को इस बात का एहसास हुआ कि जैसा कि हमने आपको बताया कि दुनिया में जो बड़े पैमाने पर आलमी जंग हुई, इस तरह दूसरी बार कोई इस तरह जंग ना हो, इसलिए मजलिस अक़वाम का क़याम जो है ये अमल में आया। और उस वक्त अमेरिका के सदर वुडरो विल्सन थे और वो एक अमन पसंद शख्स थे। उन्हीं की कोशिशों से मजलिस अक़वाम का क़याम अमल में आया था और उनका ये मकसद था, उनकी ये कोशिश थी कि जिस तरह पहली जंग अजीम हुई और उसकी जो भी वजूहात रही, अब इस तरह तमाम आलम में, पूरी दुनिया में मुल्कों के दरमियान जो बाहमी इख्तिलाफात है, आपस के जो झगड़े हैं वो ना हों और आपस की ना इत्तेफाकियों को गुफ्त शनीद के जरिए, बातचीत के जरिए हल किया जाए। इसी मकसद के तहत दुनिया में मजलिस अक़वाम का क़याम अमल में आया और मजलिस अक़वाम में उस वक्त में फ्रांस और बरतानिया, इन दोनों मुल्कों की बड़े पैमाने पर रसाई थी और यूं कहिए कि इन दोनों ममालिक का दबदबा था। इसी तरह मजलिस अक़वाम में जर्मनी और ऑस्ट्रिया, इनको जो है इस मजलिस का रुकन यानी मेंबर नहीं बनाया गया था। इस वजह से जर्मनी और ऑस्ट्रिया में एक तरह से गमो गुस्सा भी था और इस गमो गुस्से की वजह जो है आगे चलकर दूसरी आलमी जंग की शक्ल में, जो कि 1939 से 1945 तक रहनुमा हुई, इसकी शक्ल में रहनुमा हुआ। अब दूसरी जंग अजीम, दूसरी आलमी जंग पहली आलमी जंग की बनिस्बत बहुत ज्यादा खतरनाक और भयानक थी और दूसरी जंग अजीम में जो जंग करने के जो तरीके थे उसमें उस वक्त में क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी में बड़े पैमाने पर तरक्की हो चुकी थी, इसलिए एटमी तवानाई का, एटमी बमों का बड़े पैमाने पर मुजाहरा हुआ और पहली आलमी जंग की बनिस्बत दूसरी आलमी जंग ये बहुत वसी पैमाने पर लड़ी गई। दूसरी आलमी जंग की वजूहात मजलिस अक़वाम को मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान होने वाली ना इत्तेफाकियां और झगड़े को मिटाने में कामयाबी हासिल नहीं हुई। ये तो हमने इससे पहले आपको बताया। और क्योंकि मजलिस अक़वाम में बरतानिया और फ्रांस इन्हीं के जो है इख्तियार ज्यादा जो है हुआ करते थे और उन्होंने उस जमाने में
اپنے دشمن جرمنی کو جو ہے وہ معاشی طور پر پوری طرح جو ہے کچلنے اور دبانے کا کام کیا. تو اس طرح جرمنی کی ایک طرح سے جو ہے ورسائے معاہدے سے جو ہے پوری معاشی طور پر کمر جو ہے وہ ٹوٹ چکی تھی. اب کیونکہ جرمنی کے عوام میں اور وہاں کے رہنماؤں میں جو ہے جو مفتوحہ ممالک تھے جیسے فرانس، برطانیہ، ان کے خلاف جو ہے غم و غصہ تھا. اب جرمنی کو جو ہے ایک ایسے شخص نے جس کو ہم ایڈولف ہٹلر کہتے ہیں، اس نے جو ہے ایک جرمنی کے طاقتور ملک جو ہے وہ بنانے کی جو ہے کوشش کی. اور جیسے ہی ایڈولف ہٹلر جرمنی کا جو ہے وہ تاناشاہ بنا، اس نے پھر مجلس اقوام کی جو ہے مجلس اقوام کو خاطر میں نہیں لایا. اور سب سے پہلے ایڈولف ہٹلر نے 1938 میں چیکو سلواکیہ کے علاقے کو حاصل کیا. اسی طرح 1939 میں ہٹلر نے جو ہے جب پولینڈ پر حملہ کیا تو پولینڈ کی مدد کے لیے جو دوست ممالک تھے وہ جو ہے آگے آئے. اور اس طرح جو ہے تمام عالم میں دوسری عالمی جنگ کی ابتدا ہوئی. اب کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں برطانیہ، فرانس، روس بھی جو ہے ایک بڑی طاقت کی شکل میں اس زمانے میں ابھر رہا تھا. روس جو ہے یہ اشتراکیت اور یوں کہیے کہ ایک ایسی معاشی پالیسی کو اپنے اندر جو ہے سمائے ہوئے تھا جس کو امریکہ اور برطانیہ جو ہے ان کی جو معاشی پالیسی تھی وہ روس کی معاشی پالیسی کے مخالف تھی. لیکن ان تمام کو جو ہے جرمنی کو جو ہے وہ روکنا تھا. اس وجہ سے انہوں نے اپنے آپسی اختلافات کو بلا کر جرمنی کے خلاف جو ہے دوسری جنگ عظیم میں اتحاد سے کام لیا. اور اس طرح جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جس وقت یہ جنگ چل رہی تھی تو اس جنگ میں جرمنی کے تاناشاہ ایڈولف ہٹلر نے ایک کے بعد دیگرے معاہدوں کو جو ہے وہ توڑنا شروع کیا اور جس سے براعظم یورپ میں ایک مرتبہ پھر دوسری عالمی جنگ جو ہے جس کے برے اثرات سبھی کو جو ہے ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں رونما ہوئی. اسی پر جو ہے ہمارے ہندوستان کے ایک مشہور معروف شاعر ساحر لدھیانوی نے جو ہے اس زمانے میں ایک نظم لکھی تھی اور جس کے جو ہے بول اس طرح تھے کہ اے شریف انسانوں جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے، تمہارے اور ہمارے آنگن میں امن کی شمع جلتی رہے تو بہتر ہے. تو اس طرح ساحر لدھیانوی نے اس زمانے میں دوسری جنگ عظیم کی بھیانک رودات اور دوسری جنگ عظیم کے بھیانک جو ہے اثرات کو محسوس کیا تھا اور انہوں نے اس طرح جو ہے اس پر ایک اپنی نظم لکھی تھی. تو اس طرح یہ 1939 سے رونما ہونے والی جنگ 1945 عیسوی کو جو ہے ختم ہو گئی. اس دوسری جنگ عظیم میں جرمنی کا ساتھ جو ہے آسٹریا، جاپان اور اس کے دوست ممالک نے دیا، جبکہ مفتوحہ ملکوں میں برطانیہ، فرانس، روس اور اسی طرح آخر میں امریکہ بھی جو ہے جنگ میں جو ہے اس نے مفتوحہ ملکوں کا ساتھ دیا. تو اس طرح یہ دوسری جنگ عظیم جو ہے ہوئی. اس میں جو ہے بھارت کا جو ہے کیا کردار رہا اس کا ہم آئندہ اس میں دیکھیں گے. اس لیے حصہ 2 ہمارے یہی ختم ہوا.